40 दिन आदमी जमात में बुला कर ले जाते हैं, ईमान बोलने करा देते हैं, ईमान सुनने कराते हैं, ईमान करने कराते हैं, तो आदमी की हालत क्या होने लगती है, दीनी बन जाती है। अगर LKG से बच्चा शुरू करके 10th स्टैंडर्ड तक मुसलसल कुफ्र सुने, कुफ्र बोले, कुफ्र देखे, कुफ्र करे, तुम्हारा बच्चा ईमान में बाकी रह जाएगा कि देख लो। बेंगलुरु में मेरा एक स्कूल है, मैंने 3 जनवरी को अंबेडकर हॉल में मैंने अपना एनुअल डे किया। उससे पहले उस एनुअल डे की तैयारी के लिए हॉल को इंस्पेक्शन करने के लिए 2 दिन गया। उससे पहले 2 दिन पहले 2 तारीख को भी एक स्कूल का फंक्शन हो रहा था, एनुअल डे हो रहा था। 1 तारीख को भी एक स्कूल का एनुअल डे हो रहा था। मैं देखने के लिए अंदर गया, 90% मुसलमान बच्चे बुर्का ओढ़कर ऑडियंस अपने बच्चों को देखने के लिए आए हैं और वहां पर पूजा कर रहे हैं बच्चे और हमारे पेरेंट तालियां मार रहे हैं। वो स्कूल वाले करा रहे हैं, वो उसको बात छोड़ दो, स्कूल भी मुसलमानों की स्कूल है। स्कूल भी किसकी है? मुसलमानों की स्कूल है। और ऑडियंस ऐसा लग रहा था कि जुमा हो रहा है। वहां पर सब टोपियां पहन ले कोई बैठे हुए थे, सब बुरखे पहन लेकर बैठे हुए थे। वो बुरखे भी पहन लेकर बैठे हुए थे जिसमें नाखून भी ना दिखे, लेकिन उनके बच्चे पूजा कर रहे हैं और क्या मार रहे हैं। अब सोच लो कि ये हालत होगी तो 10-12 साल के बाद इस मुल्क के अंदर हालात क्या होने वाले हैं। हम कह रहे हैं कि व्हाट्सएप पे डालते हैं, फलां बच्ची क्या कर रही है, रजिस्टर्ड मैरिज हो जा रही, कुछ देखो। ये तो अभी बारिश से पहले की जो रिमझिम झड़ी जिसे बोलते हैं वो है। 12 साल के बाद अभी ये सिलेबस पूरा ये होने के बाद जो तुम्हारे मोहल्लों में, तुम्हारे घरों में होगा, तुम अंदाजा नहीं लगा पाओगे। एक बात आप सबको मैं बताता हूं, आज 2 बातें आपको बताकर जाऊंगा। अल्लाह ताला हमको समझ की तौफीक नसीब फरमाए। खुद अपनी नस्ल की फिक्र करो, अपने बच्चों की फिक्र करो, डॉक्टर बनो। मैं 56 स्कूल चलाता हूं अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हिंदुस्तान में, ताकि हमारे बच्चे डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, मॉडर्न एजुकेशन में आगे आए। मैं उसका दाई हूं। मैं कह रहा हूं आपको, सिर्फ डॉक्टर, सिर्फ इंजीनियर ये तुम्हारी फिक्र है तो याद रख लेना, डॉक्टर तो उन्हें बन जाएगा, ईमान में बाकी नहीं रहेगा, खून के आंसू रोना पड़ेगा। वो इंजीनियर तो बन जाएगा। एक बच्ची एक गैर मुस्लिम के पीछे भाग गई। वो लोग पूरे मिलकर मेरे पास आए और आकर कहने लगे कि मौलाना हम फला हैं, फला हैं। रो रहे थे, दुख से बिलबिला रहे थे। हमारी बच्ची गैर मुस्लिम के साथ शादी कर ले रही है, क्या करना, कोई हल बताइए आप। और मैंने कहा कि कौन सी स्कूल में पढ़ाया है तुमने? तो स्कूल बताया उन्होंने, वो स्कूल जहां कुफ्र ही कुफ्र है। अब वो जोश में आकर उनके बाप ने मुझसे कहा, हजरत मेरा बस चल जाए तो मेरी बच्ची को मैं कत्ल कर दूं। मैंने उससे कहा, तेरा बस चल नहीं रहा इसलिए कत्ल नहीं कर रहे, तेरा बस चला तो तुम उसको कत्ल कर देते हो बोल रहे हो। मैं एक बात बताऊं तुमको, मेरा बस चलता तो तुमको कत्ल कर देता था मैं। वो बच्ची की गलती नहीं है। अगर आज से 10 साल पहले, 12 साल पहले, 15 साल पहले अगर तुमको आकर मैं कहता उस स्कूल में, जिस स्कूल में जा रहे हो उसका जहन ये बनने वाला है, तुम ख्याल करो कि ऐसी स्कूल में दाखिला करो जहां उसका क्या रहे, ईमान बाकी रहे, तो तुम मौलाना को कहते कि मौलाना आप बैकवर्ड हैं। तुम बहुत फॉरवर्ड बन रहे थे ना, ले लो। आपको बता रहा हूं, दीनदार घरों के बच्चे ईमान में बाकी रहना। अलीगढ़ गया था मैं,
حضرت مولانا حکیم کلیم صاحب دامت برکاتہم اللہ ان کی عمر کو دراز فرمائے، وہاں گیا، وہاں بیٹھا ہوا تھا، ایک صاحب آئے بڑے دیندار، کہا کہ حضرت آپ کو یہاں سے جانے کے وقت ایک آدھا گھنٹے کے لیے ہمارے گھر آنا ہے۔ کہا کیا بات ہے؟ ایک لڑکی غیر مسلم ہو گئی ہے، بہت دن وہ جا کے دوسرے سے کیا ہو گئی ہے، شادی ہو گئی، بہت دنوں کے بعد سمجھانے کے بعد 2 سال کے بعد اس کو بلا کے لے کر آئے، آپ کی زبان سے کچھ بول دیں گے تو انشاءاللہ۔ ہمارے گھر میں ہمیشہ اجتماع ہوتا ہے، سب ہوتا ہے، اس بچی کو بلا کے لے آئے۔ میں سمجھا ہمیشہ گھر میں اجتماع ہوتا ہے، سب ہوتا ہے، تو کسی اور کی بچی ہوگی، بلا کے لے آئے ہوں گے۔ اب میں گیا، بچی سامنے بیٹھی ہوئی تھی اور بات کرنے کے لیے کہا، میں نے کہا کہ تم چھوڑ دو، میں بات کر لوں گا اس کو۔ اب اندر جانے کے بعد کہا کہ یہ کس کی بچی ہے؟ کہا کہ کسی اور کی بچی نہیں مولانا، یہ ہماری بچی ہے۔ ہر ہفتہ کیا ہوتا ہے؟ اجتماع ہوتا ہے، دیندار ہیں، سب کچھ ہیں، ان کی بچی نہیں۔ میں نے کہا کہ بیٹا تم کہاں پڑھے؟ کہا گرکل میں پڑھے حضرت ہم۔ میں نے کہا کہ علی گڑھ میں تم کو اور کوئی اسکول نہیں ملی؟ گرکل میں پڑھایا۔ کتنے بچے تھے؟ پورا گرکل کفر سکھاتا ہے، اسی کام کے لیے بنایا گیا ہے۔ اب آپ اپنی بچی کو ڈاکٹر بنانے کا جذبہ، آپ بچی کو بھیج رہے ہیں، دیکھ نہیں رہے ہیں، اور اچھے مارکس آ رہے ہیں، یہ آ رہے ہیں، یہ سب دیکھ رہے ہیں۔ میں نے کہا کتنی اور مسلمان بچیاں تھیں وہاں پر؟ کہا کہ ہم لوگ ایک 6-7 بچیاں تھیں۔ کیا کیا پروگرام ہوتے تھے، کیا کیا، اب پورا بتایا۔ میں نے ان کو بلا کر بتایا، ہفتے میں 1 مرتبہ تم گھر میں بٹھا کر اس بچی کو اجتماع سنا رہے تھے، اور صبح کو اٹھے تو شام تک وہ کفر سنا رہے تھے۔ تمہارے اس کفر کا اثر ہوگا یا تمہاری تعلیم کا اثر ہوگا؟ ایک بات ذمہ داروں کو کہتا ہوں، اپنے اپنے علاقے کے اندر ٹیوشن سینٹر شروع کرو۔ بچے اسکولوں کو جائیں، ٹیوشن کو آئیں، اور ٹیوشن کو آ کر جو ٹیوشن پڑھانے کے وقت جو کتابوں کے اندر کفر لکھا ہوا ہے، ٹیوشن بھی پڑھائے اور کفر کو کلیریفائی بھی کرے ہمارے ٹیچرز۔ اس سے بچوں کے ایمان کی حفاظت ہوگی۔ دوسری، مکتب کے نظام کو کیا کرو؟ مضبوط کرو۔ پہلے واجب تھا تو اب فرض ہے۔ اگر کوئی گھمنڈ کر کے میرا بچہ میں فلاں جگہ پڑھا لوں گا، فلاں جگہ پڑھاؤں گا، مکتب کو نہیں بھیجے گا، 15-20 سال کے بعد خون کے آنسو رونے کے علاوہ کچھ نہیں رہے گا، یاد رکھ لینا۔ ایک بات تو سب سے اہم اس وقت یہ ہے کہ اپنے بچوں کے ایمان کی حفاظت کی فکریں کرو، محنتیں کرو۔ ٹائم کم ہے، سوچیں گے نہیں۔ اپنے اپنے سب لوگ الحمدللہ، ابھی اثر یہ ہے کہ ایک طرف یہ فتنہ ہے، لیکن مسلمانوں میں بھی بڑی بیداری ہے۔ ہم پورے ہندوستان میں جاتے ہیں، ہر مسلمان چاہتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ہم دین کے لیے کریں۔ خاموشی کے ساتھ کام کرنے والوں کی ایک بڑی تعداد ابھی پیدا ہو گئی، جو کیا کر رہے ہیں؟ کام کر رہے ہیں۔ آپ کو بھی، نوجوانوں کو کہتا ہوں، سب کو کہتا ہوں، اپنا وقت اور اپنا پیسہ، اپنی دولت، تھوڑا سا پیٹ پر پتھر باندھ لو، لیکن اپنی اس آنے والی نسل کی حفاظت کی محنت میں لگاؤ۔ ہمارے بچے جو بڑے بچے ہیں، نوجوان بچے ہیں، کالجوں میں پڑھ رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، ہر دن 1-2-2.5 گھنٹہ دو شام کا وقت کہ بچوں کو جمع کر کے ٹیوشن تم چلاؤ، چلا کر ان کو اچھا پڑھاؤ اور کفر شرک کی پہچان ان کو بناؤ۔ اگر تم 1-2 گھنٹے اپنے ان ملت کی حفاظت کے لیے نہیں دے سکتے تو کہیں چائے پی لے کر قوم کی حالت پر گفتگو کرنے کا تم کو کوئی حق نہیں ہے۔ تیار بیٹھو تباہی و بربادی کے لیے۔